बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों 25 जुलाई को आज़ाद कश्मीर में होने वाले इंतखाबात के बाद जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तारीखी कामयाबी हासिल की, मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी के मीडिया सेल की जानिब से मखसूस अनासर की जानिब से और उसके साथ साथ मीडिया के अंदर जो मौजूद ऐसे मखसूस अनासर हैं जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी के हिमायत याफ्ता हैं, उनकी जानिब से एक मखसूस प्रोपेगेंडा जो है वो किया जा रहा था। और वो प्रोपेगेंडा ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर दो ग्रुप मौजूद हैं, ख़ास तौर पर नए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के मामले के हवाले से। उस हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के हवाले से के मामले पर तमाम अंदाज़े गलत साबित हुए हैं जो कि मुख्तलिफ अंदाज़े लगाए जा रहे थे। इसके साथ साथ इमरान खान ने एक तारीखी सरप्राइज़ दिया है जिसके ऊपर सब हैरान रह गए हैं और फिर एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो आपके सामने रखेंगे जो कि जुड़ी हुई है वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के मामले के साथ। ये तमाम तर तफसीलात इस हवाले से आपके सामने रखेंगे। तो पहले वो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपकी खिदमत में पेश करते हैं। तो जनाब बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि जैसे कि मखसूस नशिस्तों के हवाले से हमने आपको कहा था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नशिस्तें हैं उनकी तादाद इस वक्त आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के अंदर जो है वो 29 हो गई है। मामला कुछ यूँ है कि जो ख़वातीन की 5 नशिस्तें हैं उनके ऊपर जो है वो जो 5 ख़वातीन की नशिस्तें हैं वो बिला मुकाबला वहाँ पर वो ख़वातीन जो हैं वो मुंतखब हो गई हैं, क्योंकि 5 मखसूस नशिस्तें थी ख़वातीन की और जितनी नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, पीपल्स पार्टी ने और नवाज़ लीग ने जीती थी उस हिसाब से उनके हिस्से में नशिस्तें आ गई और यूँ जनाब तहरीक इंसाफ को 3 जबकि पीपल्स पार्टी और नवाज़ लीग को एक खातून जो उनकी उम्मीदवार है वो कामयाब करार पाई है। और इलेक्शन कमीशनर है जो आज़ाद कश्मीर का, उसकी जानिब से ख़वातीन अरकान असम्बली के बिला मुकाबला मुंतखब होने का जो नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दिया गया है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इम्तियाज़ नसीम, सबिया सदीक और तकद्दुस गिलानी कामयाब करार पाई हैं और पीपल्स पार्टी की नबीला अयूब और नवाज़ लीग की निसारा अब्बासी कामयाब ठहरी हैं। इस तरह से जो लेटेस्ट अपडेट हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्तें 26 से बढ़कर 29 हो गई हैं, 29 हो गई हैं, 29 हो गई हैं, जबकि पीपल्स पार्टी की नशिस्तें 12 हो गई हैं और नवाज़ लीग की नशिस्तें 7 हो गई हैं। पीपल्स पार्टी को एक नशिस्त छोड़नी पड़ेगी तो दोबारा उनकी नशिस्तें 11 हो जाएंगी। ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ डेफिनेटली इम्पैक्ट वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब के हवाले से भी डालेगी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटों में मज़ीद जो है वो इजाफा हुआ है और ज़्यादा बेहतर पोजीशन में अब जो है वो जो ऐवान है कानून साज असम्बली है जो आज़ाद कश्मीर की, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पोजीशन है वो मज़ीद बेहतर होगी। अब आते हैं जनाब उस मामले की जानिब के क्या जो है वो अंदाज़े गलत साबित हुए हैं वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के मामले के ऊपर, जो मैंने पहले भी वीडियो के शुरू में आपसे जिक्र किया, और उस हवाले से क्या अंदाज़े गलत साबित हुए हैं वो आपके सामने रखेंगे। जनाब ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात हैं और उन इख्तलाफात के हवाले से ख़बरें भी जो है वो आ रही थी और मुख्तलिफ़ ख़बरें जो हैं वो सरदार तनवीर इलियास और बैरिस्टर सुल्तान महमूद के हवाले से भी आ रही थी। और इन दोनों जो ये जो रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनको 2 धड़े करार दिया जा रहा था, इन दोनों रहनुमाओं की तरफ से आज जो बयानात सामने आए, जो उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की और कुछ उनके करीबी ज़राए ने जो इंकशाफ किया है वो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। वो जनाब मामला ये है कि इमरान खान जब इन दोनों रहनुमाओं से मिले और इससे पहले इलेक्शन से पहले भी इमरान खान जब वहाँ पर आखिरी जलसा करने गए तो वहाँ पर भी जो उनकी इनके करीबी ज़राए से जो मुलाकात हुई, इमरान खान की जो इन दोनों से भी मुलाकात हुई, उस वक्त अगर पार्टी के अंदर कोई इख्तलाफात मौजूद भी थे तो वो ख़त्म करा दिए गए थे और कहा गया था कि एक दूसरे को जो है वो मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया जाए। आज क्या हुआ? आज का मामला यह था कि पार्लिमानी पार्टी का जनाब इजलास था और जो आज़ाद कश्मीर असम्बली के 9 मुंतखब रुकन हैं सरदार तनवीर इलियास, उन्होंने अपने वज़ीर-ए-आज़म बनने से मुतल्लिक सवाल का जवाब भी दिया। मामला कुछ यूँ हुआ कि मीडिया से जो उन्होंने गुफ्तगू की पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद, वो कुछ यूँ है कि सहाफ़ी ने उन्हें कहा कि आप आज़ाद कश्मीर की वज़ारत उज़्मा के लिए बनाई गई जो लाइन है उसमें आप पहले नंबर पर आ गए हैं। तो जिसमें सरदार तनवीर इलियास ने जवाब दिया कि नंबर 1 या नंबर 2
کوئی لائن نہیں ہے. وزیر اعظم کون ہوگا اس کا فیصلہ جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کریں گے. اچھا، پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ آج کے اجلاس میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ ہوا ہے. ان سے پھر سوال کیا گیا کہ آپ کے چہرے کے تاثرات بتا رہے ہیں کہ آپ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں، جس پر انہوں نے کہا کہ لوگوں کی نیک خواہشات ساتھ ہیں، اللہ آپ کی زبان مبارک کرے. اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ چیئرمین صاحب نے جو ٹاسک دیا ہے اس سے ہر صورت پورا کیا جائے گا. اور اس کے بعد جو انہوں نے بات کی وہ انتہائی امپورٹنٹ ہے، جس کے اوپر جو ہے وہ سب حیران رہ گئے. وہ جناب بات یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ وہ بیرسٹر سلطان کو ہمیشہ اپنا بڑا بھائی کہتے ہیں اور وہ ان کے لیے قابل احترام ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان جو بھی فیصلہ کریں گے اس کو وہ منوان قبول کریں گے. یہ بڑی واضح لائن تھی. انہوں نے کہا کہ منوان اس فیصلے کو قبول کیا جائے گا جو وزیر اعظم پاکستان عمران خان کریں گے. پھر اس کے بعد جو بیرسٹر سلطان محمود ہیں ان کی جانب سے بھی ایک انتہائی اہم ترین سٹیٹمنٹ سامنے آئی کہ وزیر اعظم کشمیر بنانے کا فیصلہ عمران خان کریں گے اور یہ ان کا حق ہے، اور جو وہ فیصلہ کریں گے وہ ہم تمام لوگوں کو منظور ہوگا. انہوں نے بھی پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس تھا جو منعقد ہوا، اس کے بعد انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کی اور اس کے ساتھ ساتھ جب ان سے پوچھا گیا کہ ایجنڈا کیا ہے اجلاس کا تو انہوں نے کہا کہ مخصوص نشستوں کا جو پینل ہے وہ بنایا جائے گا. اور آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ اس حوالے سے فیصلہ ہو چکا ہے لیکن انہوں نے شیئر نہیں کیا. ہم ان ویڈیوز کے اندر آپ کو بتا چکے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان اس حوالے سے فیصلہ کر چکے ہیں. پھر جناب جب بیرسٹر سلطان محمود سے یہ بھی پوچھا گیا کہ آپ کو صدر آزاد کشمیر بنانے کے حوالے سے کوئی آفر ہوئی ہے تو انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی آفر نہیں ہوئی صدر آزاد کشمیر بنانے کے حوالے سے، اور نہ ہی جو میرے متعلق خبریں چلائی گئیں، جیسا کہ ہم نے اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ بعض لوگوں کی جانب سے یہ خبر چلائی گئی کہ بیرسٹر سلطان محمود نے کوئی سفارشیں کروائی ہیں عمران خان کو، اور ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ خبریں پھیلائی جا رہی ہیں. آج بیرسٹر سلطان محمود نے بھی اس کی تردید کی. انہوں نے کہا کہ ان کی جانب سے کسی سے کوئی سفارش نہیں کروائی گئی اور نہ ہی وزیر اعظم عمران خان نے کسی قسم کی سفارش پر کچھ کہا ہے. ان کا یہ خیال تھا، ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب صرف مستند جو خبریں ہیں وہ چلائی جانی چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ تمام جو لوگ ہیں پارلیمانی پارٹی کے وہ اجلاس کے اندر موجود تھے، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر کسی قسم کا کوئی جو اختلاف ہے وہ اختلاف موجود نہیں ہے. اور ان کی خواہش ہے کہ آزاد کشمیر میں جو حکومت سازی کا عمل ہے وہ جلد از جلد مکمل ہو، اور یہ اختیار صرف اور صرف وزیر اعظم پاکستان آزاد کشمیر کا ہے جو چیئرمین جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں کہ وہ جو ہے وہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے انتخاب کے حوالے سے فیصلہ کریں. اس کے بعد پھر جو عمران خان کا ایک جو تاریخی سرپرائز تھا جو کہ تمام اندازے غلط ثابت ہوئے وہ بھی جو ہے وہ سامنے آیا. وہ یہ تھا کہ عمران خان کے قریبی ذرائع نے جو میڈیا سے گفتگو کی انہوں نے یہ بتایا کہ عمران خان سے ملاقات کے بعد اگر کسی قسم کا کوئی اختلاف پارٹی کے اندر موجود بھی تھا تو وہ ختم ہو چکا ہے، اور جو پاکستان تحریک انصاف کے جو مخالفین اس قسم کی خبریں پھیلا رہے تھے کہ شاید وزیر اعظم آزاد کشمیر کے معاملے پر تحریک انصاف تقسیم ہو جائے گی اور کسی قسم کا کوئی سیاسی کھیل جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کو کھیلنے کا موقع ملے گا، کیونکہ ان کی جانب سے بھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ مل کر اپنا کوئی کینڈیڈیٹ جو ہے وہ آزاد کشمیر کا لانا چاہ رہے ہیں، جس حوالے سے انیشل جو ان کی بات چیت ہے وہ شروع ہو گئی ہے. اور جو انہوں نے لوگوں سے روابط کیے تھے جس کا انہیں گرین سگنل نہیں ملا، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ 6 سے 7 لوگ جو تحریک انصاف کے ان کے ساتھ انہوں نے جو ہے وہ ملاقات ان کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی، اور ان کا یہ خیال تھا کہ شاید پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے بعد کوئی ایک اور اجلاس ہوگا تحریک انصاف کے 6 یا 7 ہم خیال لوگوں کا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. جو لیٹسٹ انفارمیشن ہم نے آپ کے لیے لی ہے جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر کسی قسم کا کوئی اختلاف جو ہے وہ موجود نہیں ہے، اور اپوزیشن اس معاملے میں بالکل ناکام ہوگی. اور یہ تاریخی سرپرائز صرف عمران خان کی قیادت کی وجہ سے سامنے آیا ہے جس پر سب حیران ہوئے ہیں، تمام اندازے غلط ہوئے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو آزاد کشمیر کی ہے اس کے اندر واضح ہو گیا ہے کہ کسی قسم کے کوئی اختلافات جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں، اور وزیر اعظم عمران خان اس حوالے سے جو ان کا حتمی فیصلہ ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر کا وہ کر چکے ہیں، اور اس بات کا قوی امکان ہے کہ 2 اگست کی ڈیٹ میں اس کا جو اعلان ہے وہ کر دیا جائے گا. تو ناظرین یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس ہمارے پاس جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.